इंडिया ने तो पीट पीट के बुरा हाल कर लिया, रो रो के बुरा हाल कर लिया कि जेल में, डियाला जेल में इनको जाँ बहक कर दिया गया और उनकी फैमिली को मिलने नहीं दिया जा रहा। ये जो आग लगी हुई है बुध के रोज से, उसमें 55 लोग अपनी जान से हाथ धो बैठे हैं और सैकड़ों अफराद अभी तक लापता हैं। तो उस पर मैंने पुलिस एहलकारों से कहा कि मेरी जान तो जा सकती है लेकिन ये झंडा नहीं उतरेगा। जिस पर उसने कहा, सोचा कि ये पेंशन से जो है मुझे हाथ ना धोना पड़े। उसने अपनी मरी हुई माँ को छुपा डाला और सालों तक पेंशन लेता गया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पाक डिजिटल न्यूज़ के साथ मैं हूँ फ़िज़ा इमरान और आज हम डिस्कस करेंगे सबसे पहले जी पीटीआई के बानी इमरान खान के हवाले से। हमने डिफरेंट रूमर्स सुने सोशल मीडिया पर भी, मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म्स पर भी, उनके मुतल्लिक जो है वो खबर अच्छी नहीं दी जा रही थी। बात यही है कि हम चीज़ की तस्दीक नहीं करते, एक जगह पे देखते हैं और उसके पीछे ही उसकी तकलीद करते हुए बस अपने व्यूज़ के लिए, हम थोड़े से व्यूज़ हासिल करने के लिए उस चीज़ को इतना वायरल करते हैं, इतना फैलाते हैं और ये चीज़ें ना इंतशार का बायस बनती हैं, ये चीज़ें लोगों में डिस्टर्बेंस का बायस बनती हैं। ना सिर्फ पाकिस्तान में ही इमरान खान के मौत के हवाले से खबर फैलाई गई फेसबुक पे, ट्विटर पे और डिफरेंट मीडियम्स पे, बल्कि इंडिया भी पीछे नहीं रहा भाई। इंडिया ने तो पीट पीट के बुरा हाल कर लिया, रो रो के बुरा हाल कर लिया कि जेल में, डियाला जेल में इनको जाँ बहक कर दिया गया और उनकी फैमिली को मिलने नहीं दिया जा रहा। लेकिन मैं आपको इस हवाले से जो पीटीआई के चाहने वाले हैं, इमरान खान के चाहने वाले हैं, उनकी फ़ैन फॉलोइंग बहुत ज़्यादा है, ना सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि इंटरनेशनली। और इनके हवाले से जो जेल के सुपरिटेंडेंट है डियाला जेल के, उन्होंने अपना बयान जारी किया है। उन्होंने कहा जी इमरान खान डियाला जेल में बिल्कुल सेहतमंद है और कोई भी इस तरह का नाखुशगवार वाक़या नहीं हुआ और माशाल्लाह से वो बिल्कुल ठीक है। और उनके जो चाहने वाले हैं उनके लिए ये पैगाम है कि वो पुरसकून रहें, पुरअमन रहें और अच्छी उम्मीद रखें। और मज़ीद उन्होंने जो है भारतीय मीडिया को क्रिटिसाइज़ करते हुए कहा कि उनकी तरफ से ये जिस तरह से फ़नी खबरें आ रही थी और अजीब खबरें आ रही थी और ये पहली बार ऐसा नहीं हुआ, पहले भी इंडियन मीडिया इस तरह की होची चीज़ें करता हुआ बहुत बार पाया गया है। और मज़ीद उनका ये कहना था कि शोशा जो है वो इंडिया ही की जानिब से छोड़ा गया था और बाद में ज़ाहिर है कि लोगों में गैर यकीनी सूरत हाल थी क्योंकि इनकी फैमिली को भी काफ़ी टाइम से इनसे मिलने नहीं दिया जा रहा था। और मज़ीद आपको बताना चाहूँगी जी, सोहेल अफरीदी जो हैं खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला, उनको भी मिलने नहीं दिया जा रहा और उनका यही कहना है कि मैं हर जुमेरात ये बार बार ये कोशिश करूँगा और हर जुमेरात आता रहूँगा और ये मेरी कोशिश तब तक जारी रहेगी जब तक कि मुझे मेरे लीडर से मिलवा नहीं दिया जाता। जी होप फॉर द बेस्ट। अच्छी खबर थी इमरान खान के हवाले से और जो कियास सराइयाँ लोग कर रहे थे या गलत चीज़ें फैला रहे थे, उनको मैं यही कहूँगी कि जब तक आप किसी चीज़ की तस्दीक ना कर लें उसको आगे मत फैलाया करें। जी हांगकांग के हवाले से बात करेंगे। हांगकांग में जो आग लगी हुई है बुध के रोज से, उसमें 55 लोग अपनी जान से हाथ धो बैठे हैं और सैकड़ों अफराद अभी तक लापता हैं। तकरीबन 300 लोगों का अभी तक पता ही नहीं है कि वो बिल्डिंग के अंदर हैं, बाहर हैं, जल गए हैं, बच गए हैं, क्या सिचुएशन है, नथिंग। अच्छा जी, हांगकांग की एक रिहायशी कॉम्प्लेक्स है जहाँ बुध के रोज जो है खौफनाक आग भड़क उठी और इस हवाले से पुलिस का यही कहना है कि तमीराती काम जारी था जिसमें जो प्रिकॉशनरी मैयर थे, सेफ्टी मैयर थे, उनको फुलफिल नहीं किया गया जिसकी वजह से ये आग भड़क उठी है। और इसके कॉम्प्लेक्स के तकरीबन 8 ब्लॉक्स हैं जिसमें 2000 से जायद फ्लैट्स हैं और इसमें 4600 लोग जो हैं वो रहाइश पजीर हैं। और इस हवाले से लोगों में काफ़ी हफरा तफरी का आलम देखा गया। लोगों का यही कहना था कि हमने बहुत मुश्किल से घर बनाए हैं और ऐसी सूरत हाल में हमें अपने घरों से बेघर हो गए हैं और लोग अपने प्यारों को ढूंढते रहे। और मज़ीद इस हवाले से जो हुकाम है उनका यही कहना है कि हांगकांग में ऑलरेडी रिहायशी कॉम्प्लेक्सेस का और रिहाइश का बहुत ज़्यादा मसला है और इस तरह से एक इमारत के जल जाने से बहुत से लोग बेघर हो जाएंगे। जी बिल्कुल, जब भी पाकिस्तान में इवन के या बाहर के ममालिक में कोई भी बिल्डिंग बनती है तो तमीरात उसके काम करते वक्त कोई भी जो है, अगर अक्सर हम देखते हैं कि इमारतों की पिछली साइड पर रास्ता दिया होता है जो हंगामी सूरत हाल में लोगों को निकालने के लिए होता है। और यहाँ पर ये था कि कंस्ट्रक्शन हो रही
गई थी اور اگر آپ تصویروں میں دیکھتے ہیں تو گرین شیڈ جو ہے اس کے ساتھ کورڈ کیا ہوا ہے کچھ ایریا کو. تو یہ چیزیں جو ہے وہاں پر جو چیزیں یوز ہوئی, جو مواد یوز ہوا یا جو پریکاشنری میئرس تھے وہ اس لیول کے نہیں تھے یا اس کوالٹی کے نہیں تھے کہ اس طرح کا ناخوشگوار واقعہ رونما ہونے سے روکا جا سکتا تھا. لیکن یہی ہے کہ 55 لوگ اپنی جان کی بازی ہار گئے ہیں اور تقریباً سینکڑوں 300 سے زائد لوگ جو ہیں ابھی تک لاپتہ ہیں. اب بات کریں گے جی فاروق کھوکھر کے حوالے سے. فاروق کھوکھر کو ایک روز قبل حراست میں لیا گیا تھا پولیس کی جانب سے, اور تب جو ہے پولیس کی جانب سے یہ کہا گیا تھا کہ ان کے پاس جو اسلحہ موجود تھا وہ غیر قانونی تھا, ان کے پاس لائسنس نہیں تھا. بعد میں انہوں نے اپنے جو ہے ملازمین میں سے کسی کو بلایا, لائسنس پولیس کو دکھایا اور جس پر اس کو رہا کر دیا گیا. لیکن اب فاروق کھوکھر کی جانب سے ایک ویڈیو بیان جاری کیا گیا ہے. ان کا یہی کہنا ہے کہ ان کو 0 پوائنٹ سے حراست میں لیا گیا تھا. پہلے انہیں کہا گیا کہ یہ جو ہے اپنا لائسنس دکھائیں, لائسنس موجود نہیں تھا, انہوں نے منگوایا اور ان کو دکھایا. لیکن اس کے بعد کہا گیا کہ GUI کا جو جھنڈا انہوں نے اپنی گاڑی پہ لگایا ہوا ہے, چسپاں کیا ہوا ہے, اس کو اتارے. تو اس پر میں نے پولیس اہلکاروں سے کہا کہ میری جان تو جا سکتی ہے لیکن یہ جھنڈا نہیں اترے گا. جس پر لائسنس اور یہ جھنڈے کا ایشو بناتے ہوئے ان کو حراست میں لیا گیا اور ان کو پولیس کسٹڈی میں رکھا گیا. اور ان کا یہ کہنا تھا اپنے ویڈیو بیان میں کہ مجھے پانی تک نہیں دیا گیا جتنا بھی ٹائم مجھے تھانے میں رکھا گیا. انہوں نے کہا کہ جب میں بیرون ملک جاتا ہوں تو لوگ پیروں کی طرح میرا استقبال کرتے ہیں, پیروں کی طرح مجھے چاہتے ہیں, لیکن اپنے ملک میں اس طرح سے کیا جاتا ہے اور میں کوئی دہشت گرد نہیں ہوں جس کے ساتھ اس طرح کا ناروا سلوک رکھا گیا. اور مزید ان کا یہ کہنا تھا کہ میں قانونی کارروائی کے لیے جو ہے مقدمہ دائر کروں گا اور قانونی کارروائی کروں گا. میں اس طرح سے اس معاملے کو نہیں جانے دوں گا کیونکہ میری کافی جگ ہسائی ہوئی ہے. جی بالکل یہ ایک چیز غلط ہے. آپ کسی کو پکڑتے ہیں انسانی بنیادوں پر, آپ اس کے ساتھ جب تک کوئی چیز پروف نہیں ہوتی آپ اس کے ساتھ اچھا سلوک رکھیں. دیکھیں مجرم یا ملزم ثابت ہونے سے پہلے تک آپ کو, بلکہ پولیس کا یہ کام ہی نہیں ہے کہ آپ اس طرح کریں, آپ اس کو عدالت پیش کر دیں. کوئی بڑا کام تھا یا کوئی بڑا مقدمہ تھا, آپ کسی کے ساتھ اینٹی ہونا اور پارٹی جھنڈوں کی بنیاد پر کسی کو حراست میں لینا یہ تو سراسر غلط بات ہے. اب ہم بات کریں گے جی اطالوی شہری کے حوالے سے. اٹلی میں ایک شخص ہے, وہ اس جناب نے کیا کیا, اس نے فنکاری لگاتا رہا اور اس کی والدہ کی ڈیتھ ہو گئی تھی. لیکن کیونکہ اٹلی میں یہ ٹرینڈ ہے کہ پینشن ملتی ہے اولڈ ایج لوگوں کو, جس پر اس نے سوچا کہ یہ پینشن سے جو ہے مجھے ہاتھ نہ دھونا پڑے. اس نے اپنی مری ہوئی ماں کو چھپا ڈالا اور سالوں تک پینشن لیتا گیا. پکڑا کیسے گیا یہ جناب, جب غیر ملکی میڈیا کے مطابق یہ 57 سال کا شخص تھا. جب ان کی والدہ کا ID کارڈ جو ہے وہ اس کی تاریخ ختم ہو گئی, اس کی ایکسپائری ہو گئی, تو اس کو رینیو کرانے کے لیے جب یہ آفس گیا تو اس نے گیٹ اپ جو ہے وہ بالکل اپنی والدہ کی طرح اپنایا. ان کی والدہ کی ڈیتھ ہو گئی تھی جب وہ 82 ایئرز اولڈ تھی, اور اس پر جو ہے اس نے اپنی والدہ کی وگ پہنی, ان کے کاسٹیوم کو یوز کیا اور خواتین کی طرح میک اپ کر کے وہ شناختی کارڈ کے دفتر پہنچ گیا. جہاں پر جو عملہ تھا انہوں نے دیکھا کہ اس کے ہاتھوں پر مردوں کی طرح بال تھے, اس کے بازوں پر مردوں کی طرح بال تھے, اس کی نیک اور اس کی چن کا جو ایریا تھا وہ مردوں کی طرح کا تھا. تو اس پر ان کو شک گزرا, جس پر انہوں نے پولیس کو اطلاع دی. اور جب نیکسٹ ڈے ان کو بلایا گیا کہ آپ دوبارہ آئیے گا, تو CCTV کیمروں سے مانیٹر کیا گیا تو وہ خود گاڑی, وہ خاتون جو بنا ہوا تھا, خاتون کا گیٹ اپ بنایا ہوا تھا, تو وہ خود گاڑی چلا کر آیا. اور جب اس کی جو NIC نمبر کے ذریعے اس کو چیک کیا گیا تو وہ جو مرحوم عورت تھی اس کا ڈرائیونگ لائسنس ہی نہیں تھا, وہ ڈرائیونگ کرنا جانتی ہی نہیں تھی. تو پھر جب اس کو پکڑا گیا, اس کو حراست میں لیا گیا, پوچھ گچھ کی گئی, تو پتا چلا کہ اس کی والدہ کا انتقال 2022 میں 3 سال پہلے ہو چکا ہے, جس کو اس نے خنوط کر کے لانڈری ایریا میں ہی اپنی ماں کی لاش رکھی ہوئی تھی, جس پر قانونی کارروائی کرتے ہوئے اس کو جو ہے اس مشکوک شخص کو حراست میں لیا گیا. اور اب دیکھیں آگے اس کے ساتھ کیا بنتی ہے, کیا اس کے ساتھ معاملات پیش آتے ہیں, یہ تو وہی وقت ہی بتائے گا. اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے گا, دوبارہ حاضر ہوں گے, تب تک کے لیے اللہ حافظ.